फैसलाबाद से मोहम्मद अशफाक मुगल। इमाम बारगाह रोड डाइज एंड केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन फैसलाबाद की जानब से पुरवकार डिनर तकरीब मियां जुहेब सरवर ने शनियोड पैलेस में मुनक्कद की। तकरीब में सदर फैसलाबाद डाई केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन मिर्जा मोहम्मद असलम और इनकी काबीना ने हलफ लिया। मैं मोहम्मद असलम वसीयत सदर फैसलाबाद। मैं बाहसीयत सदर मैं मोहम्मद असलम बाहसीयत बतौर सदर फैसलाबाद डाइज एंड केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन एसोसिएशन का हलफ उठाता हूँ कि मैं एसोसिएशन के दस्तूर और कवायद व ज़वाबित का पाबंद रहूँगा। अपने फ़राइज़ मनसबी नहायत दयानतदारी और गैर जानबदारी से अदा करता रहूँगा। खुदा मेरा हामी व नासिर हो। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहसीयत रुकने मजलिस आमला फैसलाबाद डाइज एंड केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन का हल्फ उठाता हूँ कि मैं एसोसिएशन के दस्तूर और क़ायदो ज़ाबित का पाबंद रहूँगा और अपने फ़राइज़ मनसबी नहायत दयानतदारी और गैर जानबदारी से अदा करता रहूँगा। खुदा मेरा हामी व नासिर हो। थैंक यू। इस मौके पर आतिफ मीर शेख, साबका सदर FDCMA अयूब साबर, ग्रुप लीडर ताजर इत्तेहाद शबीर हुसैन चावला, साबका सदर FDCMA व दीगर ने खिताब भी किया। जो आज के होस्ट हैं अंसर साहब, उनका इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने मेरी बात को माना और आज ये हमारी जो हमें ये जो हल्फ बर्दारी की अपॉर्चुनिटी है उन्होंने अपने इस फंक्शन में हमें अलाउ किया है। तो मैं इमरान यूनुस साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ और सदर साहब से और इलेक्शन कमीशन के राशिद मनीर साहब शायद आज नहीं है, उन्होंने मुझे कहा था कि मैं नहीं हूँ, तो नबील नसीम साहब हैं और साथ में रौफ अपना इफ्तिखार साहब हैं, उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि वो भी स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ और सदर साहब से जनाब इमरान साहब आप हलफ दिलवाए थे। जनाब आतिफ मुनीर साहब से हैं। इनकी जो शख्सियत है वो किसी रस्मी तारुफ की मोहताज नहीं है। तो किसी शायर ने क्या खूबी कहा है, तारीफ के मोहताज नहीं होते कुछ लोग, तारीफ के मोहताज नहीं होते कुछ लोग, क्योंकि फूलों को इतर लगाया नहीं जाता। जनाब अयूब साहब, आतिफ मुनीर साहब। नासिर इस तरह नहीं गई। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन। शुक्रिया नासिर, इतने खूबसूरत अल्फाज से आपने मदू किया। मैं आगे जब स्टेज पे बैठा था तो मुस्लिम तकीर से बात कर रहा था कि कुछ दिनों तक नासिर आप एंकर पर्सन के तौर पर जाने जाओगे। अल्लाह ताला आपको मज़ीद हिम्मत, इस्तकामत और इज़्ज़त अता फरमाए। इवेंट चेयरपर्सन, प्रेसिडेंट इमाम बारगाह रोड FDCMA ज़ुहेब साहब, मेरे पैटर्न चीफ मियां मोहम्मद सलीम साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट FCCI और ग्रुप लीडर ताजर इत्तेहाद ग्रुप अयूब साबर साहब, न्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट फैसलाबाद डाइज एंड केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन जनाब मिर्ज़ा असलम साहब, तमाम स्टेज पर बैठे डिग्निटीज़ और हाल में बैठे मेरे बुजुर्ग दोस्त, अस्सलाम वालेकुम।
آج کیونکہ فنکشن آج کی تقریب دونوں نئے پریزیڈنٹ جو امام بارگاہ روڈ سیکٹر سے اور فیصل آباد ڈائز اینڈ کیمیکل مرچنٹ ایسوسی ایشن سے اسلم صاحب ان کے اعزاز میں ہیں، تو آج میں تھوڑی سی بات کروں گا کیونکہ ہمارے جو اے جی ایم کے فنکشن پہ ایوب جو 10 بجے کی پابندی کی وجہ سے ایوب صابر صاحب کے خیالات وہ بھی آپ لوگ نہیں سن سکے، اور جو سب سے ضروری گائیڈ لائن اور ہمارے لیے چلنے کے لیے جو بہترین مشعل راہ میاں محمد سلیم صاحب کی باتیں ہیں، میں چاہوں گا کہ آج وہ آپ سے زیادہ بات کریں۔ تاج اتحاد گروپ لیڈر ایوب صابر صاحب، گیسٹ آف آنر پریزیڈنٹ ایف ڈی سی ایم اے مرزا اسلم صاحب، فارمر پریزیڈنٹ ایف سی سی آئی جناب آتم منیر صاحب، اور ایف ڈی سی ایم اے کے فارمر پریزیڈنٹ جواز شبیر چاولہ صاحب، جواز شفیق صاحب، تمام کیبنٹ ممبر، ایگزیکٹو ممبر ایف ڈی سی ایم اے کے، سابقہ ایف ڈی سی ایم اے کے ہمارے بڑے چچا آفتاب صاحب، خواجہ جوید صاحب جو آج نہیں آ سکتے کسی وجہ سے، اس کے علاوہ ہمارے امام بارگاہ روڈ کے لیڈرشپ اور موضوع ممبروں کا السلام علیکم۔ میں آپ سب کا آج اس ایونٹ میں آنے پر دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ ایز اے پریزیڈنٹ امام بارگاہ روڈ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہم ایف ڈی سی ایم اے کا حصہ ہیں، اس کے ساتھ ہم تاج گروپ کا حصہ ہیں۔ میاں محمد سلیم صاحب، سرپرست اعلیٰ فیصل آباد ڈائز کیمیکل مرچنٹ ایسوسی، محترم جناب میاں زہیر صاحب، پریزیڈنٹ امام بارگاہ ڈائز کیمیکل ایسوسی، محترم جناب مرزا محمد اسلم صاحب، پریزیڈنٹ فیصل آباد چیمبر آف کامرس، فیصل آباد ڈائز اینڈ کیمیکل مرچنٹ ایسوسی، معزز رکن مجلس عاملہ جنہوں نے آج حلف اٹھایا، اور تمام کیبنٹ ممبر جس میں نعمان جاوید صاحب ہیں، شاہد صاحب ہیں، میاں عمران صاحب، دیگر کیبنٹ ممبر صاحب، محترم جناب شبیر چاولہ صاحب، جناب آتم منیر صاحب، جناب جواز شفیق صاحب، جناب جوید شہزادہ صاحب، محترم میاں آفتاب صاحب، جناب حاجی رمضان صاحب، محترم مویز کھوکھر صاحب، بیشان عمر، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں جناب انصر صاحب کا بہت ہی مشہور ہوں، جیسے میں نے پہلے بتایا، وہ چند دن پہلے میرے پاس آئے، انہوں نے بتایا کہ ہم آؤٹ گوئنگ جو انکمنگ کیبنٹ ہے ہماری ڈائز کیمیکل ایسوسی ایشن کی، ہم ان کا ایک ریسیپشن ڈنر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس ڈنر میں ہمارے ساتھ شامل ہوں۔ میرے عزیزم ایوب صابر صاحب، میرے عہدیداران جو نئے الیکٹ ہوئے ہیں پی سی ٹی ایم میں، اور ان بارگاہ کے علاقے میں جو الیکٹ ہوئے ہیں، سب کو میں ویلکم کہتا ہوں، اور جو ایگزیکٹو کے ممبران ہیں، پرانے بھی نئے بھی، سب کو میں خیر مقدم کہتا ہوں، اور مجھے خوشی ہوئی ہے کہ یہ ایک تقریب میرے لیے نئی ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ ایسے پچھلے 2 سال سے یا 3 سال سے ہو رہا ہے۔ اتفاق کی بات ہے، چند دن پہلے ان ایکسپیکٹڈلی امام بارگاہ کے چند الیکٹڈ دوست ہمارے وہ میرے پاس آئے یہ دعوت دینے کے لیے کہ آپ آئیں۔ میں حیران تھا کہ کون سی، اب اینول تو ہو چکی ہے، اب کون سی؟ تو پھر انہوں نے بتایا کہ یہ بھی ایک روٹین ہم نے بنا رکھا ہے، تو
तो मैंने कहा वेलकम कि मैं रसूल करीम औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के बाबरकत ज़ात के लिए जिसने ये जहां बनाया। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आक़ा दो जहां प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सबसे पहले जिनका नाम मेरे सामने आया है वो यहाँ पे सीट में मौजूद नहीं है, जनाब बिलाल भाई शेख साहब। वो आउट ऑफ कंट्री हैं या सिटी हैं, शायद शादी उनको ज़्यादा अजीज़ थी आज। आउट गोइंग प्रेसिडेंट FDCMA और उनकी कैबिनेट के यहाँ पे मेंबर्स मौजूद हैं। आज की तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी साबका सदर FCCI और लीडर ऑफ द बिज़नेस कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तान जनाब मियाँ मोहम्मद इदरीस साहब भी जो हैं वो भी यहाँ पे मौजूद नहीं हैं। हालांकि मुझे उम्मीद थी कि वो आएंगे, मुझे इन्होंने बताया था कि उनसे बात हुई, शायद उनको भी किसी मसरूफियत की वजह से कोई शादी में लाहौर जाना पड़ा, लेकिन यहाँ पे उनका नाम लेना मैं ज़रूरी समझता था। FDCMA के रहनुमा और पैटर्न चीफ हाजी मोहम्मद सलीम साहब, ग्रुप लीडर ताजर इत्तेहाद FDCMA व साबका सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जनाब अयूब साबर साहब, जनाब शबीर चावला साहब, जनाब आतफ मनीर शेख साहब और इमाम बारगाही रोड से जनाब ज़ुहैब साहब, जवाद शफीक साहब और शबीर चावला साहब का नाम ले चुका हूँ, और इसके बाद अपना मुस्लिम फ़कीर साहब जी, और आज के जो हमारे होस्ट हैं अंसर अब्बास साहब। और तमाम जिनके नाम लिए हैं और मेरे सामने आने वाले और जो भी हेड टेबल डिग्निटी पर बैठे हैं और नौ मुंतखब अहदेदारान व एग्जेक्टिव बॉडी मेम्बरान FDCMA बराए साल 2023 और 24, मुअज़्ज़ज़ मेम्बरान इमाम बारगाह रोड डाइज़ एंड केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन फैसलाबाद, मुअज़्ज़ज़ मेम्बरान FDCMA, मेहमान गिरामी प्रेस एंड मीडिया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं कारोबारी मसरूफियत की वजह से पाकिस्तान से बाहर था, AGM में शामिल नहीं हो सका, जिसके लिए मैं आप सबसे माज़रत खा हूँ। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता हूँ कि इसने मुझे और मेरी काबीना को आप सब अहबाब की बेपनाह मोहब्बतों, चाहतों और तावन से फैसलाबाद की सबसे फ़ाल और मतहर्रक एसोसिएशन का बिला मुकाबला सदर मुंतखब होने का इजाज़ बख्शा। इस सिलसिले में अपने FDCMA के पैटर्न चीफ जनाब हाजी मोहम्मद सलीम साहब, ताजर इत्तेहाद ग्रुप लीडर जनाब अयूब साबर साहब का मैं अपने FDCMA के पैटर्न चीफ जनाब हाजी मोहम्मद सलीम साहब का, ताजर इत्तेहाद ग्रुप जनाब अयूब साबर साहब, जनाब शबीर चावला साहब, जनाब आतफ मनीर साहब, अपने दोस्तों और FDCMA की कोर कमेटी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझ पर भरपूर अतमाद का इज़हार करते हुए मुझे इस ओहदे पे काम करने का अहल समझा। इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को भरपूर यकीन दिलवाता हूँ कि मैं आपके इत्मीनान पर पूरा उतरूँगा इंशाअल्लाह, और अपनी एसोसिएशन की तरक्की और मेम्बरान की खुशहाली के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतें बुरेकार लाऊंगा। मैं अपनी फैमिली का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, जिनकी दुआओं और सपोर्ट की बदौलत मैं आज इस मुकाम पर हूँ। इसके बाद मैं इमाम बारगाह डाइज़ एंड केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन के नौ मुंतखब सदर जनाब मियाँ ज़ुहैब सरवर साहब और इनके इमाम बारगाह रोड डाइज़ एंड केमिकल मर्चेंट एसोसिएशन मियाँ ज़ुहैब साहब और इनकी कैबिनेट का मुंतखब काबीना को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ और इनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करता हूँ। आप लोगों को मेरी तरफ से भी बहुत बहुत मुबारक। मैं अपने दोस्त
صدر اور صدر فیصل آباد ڈائز اینڈ کیمیکل مرچنٹ ایسوسی ایشن جو کہ یہاں پہ نہیں ہیں، بلال بھائی صاحب، شیخ صاحب، جنرل سیکرٹری ذیشان عمر صاحب جو یہاں پہ حاضر بیٹھے ہیں، سینئر وائس پریزیڈنٹ جناب مسلم فقیر صاحب بھی میرے ساتھ بیٹھے ہیں، اور وائس پریزیڈنٹ جناب عابد ولی صاحب، اور سال 2022-23 کے تمام عہدیداران کو ایک کامیاب اور بھرپور ٹنڈور مکمل کرنے پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آخر میں خصوصی دعائیں کی گئی۔ اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من احييت منا فاحي على الاسلام ومن توفيت منا فتوفى على الايمان، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھتے رہیے GS نیوز۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں